पोस्ट ग्रेजुएट क्लासेस के फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के ट्रिप की बस भरपूर हल्ले गुल्ले के साथ मोटरवे पर दौड़ रही थी। चेक पोस्ट पर थोड़ी देर रुकने के बाद बस मरी के रूट की तरफ रवाना हो गई। स्टूडेंट्स ने भरपूर अंदाज में नारे लगाए, हुर्रे, मरी का सफ़र शुरू हो चुका है। मैडम अरीबा और सर हन्नान लड़के लड़कियों की इन शरारत भरी हरकतों पर मुस्कुराए जा रहे थे। मुझे इस वक्त बहुत अच्छा लगता है जब गाड़ी गोल चक्कर काटती हुई पहाड़ पर चढ़ती है और हम ज़मीन को पीछे छोड़ते हुए बुलंदियों की तरफ जाते हैं। मिस अरीबा ने सीट से पुश टिकाए हुए लंबा सांस खींचा। इसमें कोई शक नहीं, चढ़ाई पर चढ़ने का एहसास बहुत पुरमज़ा होता है। सर हन्नान ने भी अपनी राय दी। पीछे से एक स्टूडेंट ने सर हन्नान की बात सुनकर कहा, सर थोड़ा सा इंतज़ार कर लें, हम हवा में परवास करने वाले हैं। सर हन्नान ने मुस्कुराते हुए मिस अरीबा की तरफ देखा। मिस अरीबा की आखिरी सीट पर बैठे 4 स्टूडेंट्स की तरफ नज़र थी। सर हन्नान ने महसूस किया कि मिस अरीबा यकदम संजीदा हो गई हैं। क्या बात है, आप वहाँ पीछे क्या देख रही हैं? जो मैं महसूस कर रही हूँ, क्या तुम भी वही महसूस कर रहे हो? मैं इन 4 स्टूडेंट्स की बात कर रही हूँ जो आखिरी सीट पर बैठे हैं। हाँ, देख रहा हूँ कि दूसरे स्टूडेंट के शोर शराबे में वो चारों मुसलसल खामोश हैं। लेकिन ये कोई नई बात नहीं, अमीरज़ादों की ये बिगड़ी हुई औलाद है, ऐसी ही होगी। ये चारों बहुत ही मूडी हैं, इनकी अपनी ही अलग दुनिया है। तुम इनके बारे में क्यों सोच रही हो? क्या तुम इन्हें जानती नहीं? इन्हें जानती हूँ, इसलिए तो परेशान हूँ। पुररौनक माहौल में किसी एक इंसान की खामोशी किसी ही तूफ़ान का पेश खैमा होती है। तुम्हारा वास्ता तो इनसे ज़्यादा रहता है, तुम इनके बारे में कितना जानते हो? छोड़ो, इस कदर पुरमज़ा सफ़र को मैं बोर नहीं करना चाहता। अभी चढ़ाइयों का सफ़र शुरू नहीं हुआ, अभी बात कर लेते हैं। ठीक है, अगर तुम्हें बहुत शौक़ है तो बताता हूँ। हुरिया, विशा, ख़याम और फरजाद ये चारों क्लास के नालायक तरीन स्टूडेंट्स हैं। ये तो मैं अच्छी तरह जानती हूँ। मुझे तो इस बात पर हैरत होती है कि ये चारों यूनिवर्सिटी तक कैसे पहुँच गए। इनकी तालीमी हालत देखकर तो बिल्कुल नहीं लगता कि ये फ़ाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं। मैंने इन चारों में कुछ अजीब सी बातें महसूस की हैं, इसलिए मैं तुमसे इनके बारे में पूछ रही हूँ। तुम बताओ कि तुमने क्या महसूस किया, फिर मैं तुम्हें मज़ीद बताऊँगा। अरीबा ने इर्द गिर्द के माहौल पर नज़र डाली और फिर आहिस्तगी से कहने लगी, ये चारों हमेशा ही ऐसे रहते हैं, इन्हें एक दूसरे की पल पल की खबर होती है। गुज़िश्ता कुछ दिनों से ये चारों क्लासेस ज्वाइन नहीं कर रहे। ये नहीं होता कि आज हुरिया क्लास में नहीं है, कल विशा नहीं है, ये चारों एक ही साथ गायब होते हैं। मैंने एक स्टूडेंट को इन चारों के तक़्क़ुब करने को कहा। उस स्टूडेंट ने बताया कि वो चारों बार बार यूनिवर्सिटी के म्यूज़ियम में जाते हैं और कभी कभी यूनिवर्सिटी के ऐसे हिस्से में जाते हैं जहाँ इन्हें तन्हाई मुयस्सर आए। हनान की तमाम तर तवज्जो अरीबा की बात पर मरकूज़ हो गई। म्यूज़ियम में वो चारों क्या कर रहे थे? तुमने स्टूडेंट से पूछा? अरीबा ने अजीब सी कैफियत में अपने सर को झटका। स्टूडेंट का कहना था कि इन चारों ने म्यूज़ियम से कुछ चुराया है, कुछ छोटे छोटे स्टफ़, मगर जब मैंने इन चारों की तलाशी ली तो मुझे इनसे कुछ नहीं मिला और म्यूज़ियम की अशिया में भी कुछ कमी नहीं लगी। हन्नान ने अरीबा की सीट पर हाथ रखा। मगर मुझे कुछ मिला था। मैंने भी इनकी मशकूक हरकत का नोटिस लेते हुए हुरिया को किसी काम से भेज के इसके बैग की तलाशी ली और मुझे इसके बैग से ब्लैक मैजिक की बुक मिली। मैंने वो बुक इसके बैग में वापस रख दी। इसी तरह से मैंने ख़याम की बैग की तलाशी ली। इसके बैग से मुझे हेरोइन भरे सिगरेट मिले। मैंने प्रिंसिपल साहब को वो सिगरेट दिखाए तो उन्होंने इसका कुछ एक्शन ना लिया, बस ख़याम को बुलाकर डांट दिया। ये भी हो सकता है कि ये चारों ड्रग्स लेते हों। वो दोनों जूं इन 4 स्टूडेंट्स की बातें करते जा रहे थे, वो तफरी भरे माहौल से कटते जा रहे थे। एक स्टूडेंट बंदर की तरह छलांग लगाकर इन दोनों के दरमियान आ गया। ओह सर, आप क्यों इस कदर संजीदा बैठे हैं? आपने जो कहा था क्या वो भूल गए हैं? आपने कहा था कि जब ट्रिप पर जाएंगे तो मैं तुम्हारा उस्ताद नहीं, तुम्हारा दोस्त बनकर रहूँगा। हन्नान ने मुस्कुराते हुए अरीबा की तरफ देखा। और मिस अरीबा, ये भी तुम्हारी टीचर नहीं है? अरीबा ने घूर कर हन्नान की तरफ देखा। जी नहीं, मैंने इनसे कोई ऐसी बात नहीं कही थी। 3 स्टूडेंट मज़ीद खड़े हो गए। हम कुछ नहीं जानते, आप दोनों हमारे साथ अंताक्षरी खेलें। एक स्टूडेंट का गाना जिस हर्फ पर ख़त्म होगा दूसरे को इसी से गाना शुरू करना होगा। अरीबा ने मुंह बनाया। हन्नान, कोई बात नहीं, अरीबा इसका साथ देते हुए कहने लगी। फिर हन्नान ख़याम से मुखातिब हुआ।
تم چاروں نہیں کھیلو گے ہمارے ساتھ؟ خیام کی جگہ جواب وشا نے دیا۔ ہمارا موڈ نہیں ہے۔ اریبا نے سر کو خفیف سا جھکایا۔ یہ لڑکی وشا، مجھے تو ایک آنکھ نہیں بھاتی۔ ناک میں نتھنی اور جینز کے ساتھ شارٹ شرٹ مہذب گھرانوں کی لڑکیوں کے یہ طور طریقے نہیں ہوتے۔ حنان نے کہا، باغی لوگ ہر اس روایت سے بغاوت کرتے ہیں جو ان پر زبردستی مسلط کی جائے، چاہے وہ ان کے فائدے کے لیے بھی ہو۔ تم انہیں چھوڑو، انتاکشری کھیلتے ہیں۔ جب انتاکشری کا کھیل شروع ہوا تو ہنسی اور مذاق میں کب 20 کلومیٹر کا سفر طے ہو گیا پتہ بھی نہیں چلا۔ حنان نے شیشے سے باہر جھانک کے زوردار نعرہ لگایا، بس اب کھیل ختم، پہاڑی سلسلہ شروع ہو چکا ہے، لیٹس انجوائے اٹ۔ مجھے یہ سب بہت پسند ہے۔ اریبا نے مسکراتے ہوئے لمبا سانس کھینچا۔ دل چاہتا ہے کہ قدرت کے بنائے ان دل فریب مناظر کو آنکھوں میں جذب کر لوں۔ دیو ہیکل پہاڑوں پر لگے چیڑ کے درخت جیسے آسمان کی بلندیوں کو چھو رہے تھے۔ کچھ فاصلے کے بعد بس ایک ناہموار تنگ سڑک پر گولائی میں چکر کاٹتی ہوئی پہاڑی پر چڑھنے لگی۔ سانپ کی طرح لہریں بناتی ہوئی سڑک کو پیچھے چھوڑ کر ہم آسمان کو چھو رہے ہیں۔ ایک لڑکے نے ونڈو اسکرین کی طرف دیکھتے ہوئے نعرہ لگایا۔ پہاڑی سلسلوں کا پر لطف سفر سبھی لڑکے لڑکیوں کے لیے خوشی بھری تفریح کا باعث تھا۔ تقریباً سبھی قدرت کے ان شاہکار کی پر اسرار خوبصورتی میں محو تھے۔ پرمزہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ سفر انتہائی پرخطر بھی تھا۔ کچھ سفر کے بعد اب بس بلند ترین چڑھائیوں کی طرف رواں دواں تھی۔ ونڈو سے کھائیوں کی طرف دیکھتے تو سر چکرا جاتا۔ پروفیسر حنان نے اسٹوڈنٹ سے کہا، یہاں پر لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ ہوتا ہے اور یہ راستہ بھی دشوار ہے، خاص طور پر ایک بھری ہوئی بس کے لیے، اس لیے تم سب درود شریف کا ویٹ کرتے رہو۔ بلند ترین چڑھائیوں کے بعد مری سے پہلے آنے والے چھوٹے چھوٹے قصبوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ پہاڑوں پر لوگوں کے بے ترتیب گھروں کی آبادی حیران کن تھی۔ کہیں گھر پہاڑوں کی چوٹیوں پر دکھائی دیتے اور کہیں کھائیوں میں پہاڑوں کے کناروں پر آویزاں دکھائی دیتے۔ جس علاقے سے ان کی بس گزر رہی تھی وہ بلند ترین پہاڑی سلسلہ تھا۔ خیام اور فواد نے اپنے اپنے بیگ سنبھالے اور بس کے دروازے کے قریب آ کر بس کا راڈ پکڑ کر کھڑے ہو گئے۔ حنان نے ان دونوں سے کہا، تم لوگ اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ جاؤ، یہ سفر اس طرح کھڑے ہو کر کرنے والا نہیں ہے۔ خیام نے دھیرے سے پوچھا، یہ پڑوکسل کا علاقہ ہے؟ ہاں، حنان نے سرسری سا جواب دیا۔ خیام کے قریب بیٹھے ہوئے لڑکے نے مضحکہ آمیز انداز میں کہا، کیوں، تم نے یہاں سے چھلیاں لینی ہیں؟ سارے اسٹوڈنٹس ہنس پڑے۔ وشا اور حوریہ بھی خیام اور فواد کے ساتھ کھڑی ہو گئیں۔ اس بار انہیں مس اریبا نے ڈانٹا، تم لوگوں کو بات سمجھ نہیں آتی؟ جاؤ جا کے اپنی سیٹس پر بیٹھو۔ فواد کے چہرے پر مکروہ مسکراہٹ بکھر گئی، جس کے ساتھ ہی اس نے چلتی بس کا دروازہ کھول دیا۔ پھر ان چاروں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے گہری کھائی میں اس طرح چھلانگ لگا دی جیسے انہوں نے پیراشوٹ باندھ رکھے ہوں اور انہیں گرنے کا خطرہ نہ ہو۔ رکو، گاڑی روکو، پروفیسر حنان نے چلا کر ڈرائیور سے کہا۔ ڈرائیور نے ایمرجنسی بریک لگائی اور بس سڑک کے کنارے پر زوردار جھٹکے سے جا رکی۔ ڈرائیور نے کہا، پروفیسر صاحب، اس سڑک پر بس روکنا انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے، ہمارے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ پروفیسر حنان نے کہا، مگر ہمارا اس جگہ اترنا ضروری ہے، تم ایسا کرو کہ مجھے اور اریبا کو ان 3 لڑکوں کے ساتھ ادھر ہی چھوڑ دو، باقی تمام طالب علموں کو گاڑی میں بیٹھے رہنے دو۔ 2 کلومیٹر کے فاصلے پر ہوٹل ہے، وہاں اسٹوڈنٹس کو چھوڑ کر واپس آ جانا۔ پروفیسر حنان اریبا کے ساتھ عارفین، حیدر اور بلال وہیں اتر گئے۔ اس اچانک پریشانی نے پروفیسر اور اریبا کے ہوش اڑا دیے۔ ٹرپ کے ساتھ جانے کی ساری خوشی ہوا ہو گئی۔ وہ پانچوں سڑک کے ساتھ پہاڑی سلسلے میں بکھر گئے۔ حنان نے چاروں طرف نظر دوڑائی اور کہا، وہ چاروں انسان تھے یا آسیب؟ اس کھائی میں کس طرح کھو گئے؟ یہاں تو اس قدر گہرائی اور خوفناک پہاڑ ہے کہ کوئی زندہ بچ ہی نہیں سکتا۔ عارفین، حیدر اور بلال بھی تھک ہار کے واپس آ گئے۔ سر، ان چاروں کا کچھ پتہ نہیں چلا، ہمیں تو لگتا ہے کہ ان چاروں نے خودکشی کر لی ہے۔ عارفین نے پھولی ہوئی سانس کے ساتھ اپنی رائے دی۔ اریبا اضطراب کی کیفیت میں بولی، تم لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا ہے، وہ یہاں کیا خودکشی کرنے آئے تھے؟ پروفیسر حنان، جو فرسٹریشن میں ادھر ادھر ٹہل رہے تھے، چڑھ کر بولے، اگر خودکشی کرنی بھی تھی تو ہمارے ساتھ آنے کی کیا ضرورت تھی؟ کہیں پر بھی اپنا شوق پورا کر لیتے۔ اب ہم یونیورسٹی والوں کو، ان چاروں کے پیرنٹس کو کیا جواب دیں گے؟ پروفیسر حنان، باتیں کر کے وقت برباد نہ کریں، ہمیں پولیس اور ریسکیو کی مدد لینی ہوگی۔ حنان نے اریبا کی بات سنتے ہی پولیس اور ریسکیو کے نمبر ملائے اور ان سے مدد مانگی۔ اریبا نے ان چاروں اسٹوڈنٹس کے والدین کو فون کر کے ساری صورتحال بتائی اور یونیورسٹی کے پروفیسر کو بھی ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ یہ خبر ملتے ہی ان چاروں کے والدین نے کوہرام برپا کر دیا۔ یہ دیکھتے ہی پروفیسر حنان اریبا سے جھگڑ پڑے، اب یہ خبر بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ فون کالز کی وجہ سے ہم اپنا کام ٹھیک طرح نہیں کر پائیں گے۔
अरीबा निढाल होकर बड़े से पत्थर पर बैठ गई और कहने लगी, ये खबर सुनने के बाद उन लोगों का रद्द अमल कुछ भी हो, मगर इन्हें हालात से आगाह करना ज़रूरी था। तुम पुलिस और रेस्क्यू से रब्ता करो। हन्नान भी इसके करीब आकर बैठ गया और कहने लगा, ये वाक़या ऐसी जगह पर हुआ है कि जब तक रेस्क्यू या पुलिस यहाँ तक पहुँचेगी बहुत देर हो चुकी होगी। अरीबा ने बात सुनते ही कहा, कितनी ही देर क्यों ना लग जाए, वो चारों हमें मिले या ना मिले, लेकिन हमें इनकी तलाश में कोई कमी नहीं छोड़नी होगी। अरीबा की बात सुनते ही हन्नान ने रेस्क्यू से रब्ता किया। इसके बाद वो अरीबा से कहने लगा, मैंने फ़ोन कर दिया है, थोड़ी देर में रेस्क्यू की टीम रवाना हो जाएगी। हम सब मिलकर इन चारों को ढूंढेंगे। हमें दूसरे स्टूडेंट्स का भी तो ख्याल रखना होगा। मैं ड्राइवर से कह देता हूँ वो तुम्हें आकर ले जाए। अरीबा ने कहा, मैं तुम्हारे पास ही रुकूंगी। प्रोफेसर हन्नान ने ड्राइवर को फ़ोन करते हुए कहा, समझा करो, दूसरे स्टूडेंट्स के पास भी किसी को होना चाहिए। तकरीबन आधे घंटे के बाद ड्राइवर वहाँ पहुँच गया। हन्नान के कहने पर वो कुछ खाने पीने की अशिया भी साथ लाया था और अरीबा ड्राइवर के हमरा चली गई।